मुफ्ती साहब इसमें अ, दो एक वजाहत अगर आप करवा दें इसमें कि उनका जो मुख्तलिफ फिक्र है जो अ, उनका उनकी तरफ से जो एक्सप्लेनेशन आती है इसमें कि अ, जितनी भी अहादीस हैं वो कुरान की कुरान के ऊपर परखी जाएंगी। तो जो अहादीस जो है कुरान के मयार पे पूरी नहीं उतरती उनका इनकार लाजमी है। एक तो मुफ्ती साहब एक उनका नुक्ता नज़र है, तो उनके जितने भी इतराज़ात उन पर हुए उन्होंने उसके ऊपर रिकॉर्डिंग भी करवाई हैं, इंटरनेट पे मौजूद हैं। तो इस पे अगर कुछ आप फरमा दें। बहुत लंबा मौजू है ये, हम इस इद्दत के मौजू को पहले मुकम्मल कर लें, फिर बात करेंगे कि रसूलुल्लाह जी। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुछ फरमाया है कि औरत इद्दत के दौरान ये करे ये ना करे, ये कुरान की किस आयत से टकराता है। उनके नज़दीक इद्दत, उसके सिर्फ दो मकासद हैं। वो इन चीज़ों को मानते ही नहीं हैं। वो कहते हैं ये सब तहज़ीब है हिंदुस्तान की। हम कहते हैं इद्दत के मसले को ही आप छोड़ दें, वो एक अलग चीज़ है, और हमारी ख़वातीन जिस तरह वो गुजारती हैं वो अलग चीज़ है। वो कुरान से साबित नहीं है, ना सही हदीस से तो साबित है ना। वो कहते हैं इसकी इल्लत पे जाओ, इसके इंतहाई मकसद क्या है, मकसद बच्चे की वगैरह। हम कहते हैं हज़रत जो भी मकसद है और जो भी उस मकसद में मुअय्यद चीज़ें, वो एक अलग बहस है। लेकिन ये जो चीज़ें जिसको आप रसूमात कहते हैं, हिंदुस्तान की बूढ़ियों की चीज़ें कहते हैं, ना करें। ये इन बूढ़ियों ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही से हासिल किया है, ये इन बूढ़ियों ने मौलवियों ही से सीखा। एक बात और आ गई ख़्याल में, किसी ने रशीद अहमद साहब गंगोई रहमतुल्लाह से पूछा कि हज़रत ये जो दरस निज़ामी हम पढ़ाते हैं और मदारिस में बच्चों को पढ़ाते हैं, तो इसके साथ साथ अगर फ़लाँ फ़लाँ चीज़ें और भी दूसरा निज़ाम तालीम भी शामिल, कुछ ऐसी बात उससे कही, तो इसका मकसद क्या है जो आप पढ़ाते हैं। हज़रत हमारा मकसद ये है कि ऐसे बच्चे पैदा करें जो मसाजिद में आज़ानें देते रहें, नमाज़ पढ़ाते रहें, जनाजे पढ़ाते रहें, निकाह पढ़ाते रहें। पर मैं इनकी भी तो ज़रूरत है ना मुआशरे में, ये ज़रूरत कहाँ से पूरी होगी। तो मैं बस ये मकसद है कि एक शोबा ये भी है, इस शोबे से जो बच्चे पढ़ के फ़ारिग होते हैं, अगर ये अपना काम नहीं करेंगे तो नमाज कौन पढ़ाएगा, मसाजिद कैसे आबाद रहेंगी, निकाह और जनाजे कौन पढ़ाएगा, शरीयत का एक मसला पेश आ जाए इसको कौन पढ़ाएगा करेगा, विरासत कौन तकसीम करेगा। ये अब हम अपनी तरफ से अर्ज़ कर रहे हैं। तो बड़ी सिंपल सी बात है कि अगर किसी शख्स का ये मौजू नहीं तो दखल ही नहीं देना चाहिए। अब ये कि अहादीस कौन कौन सी खुदा की किताब से टकराती हैं, हम इसकी मिसाल दें। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा ने एक हदीस के मुतल्लिक फरमा दिया था कि कुरान में यह है और हदीस में यह है, लोगों ने उम्मुल मोमिनीन की बात को नहीं माना ना। उम्मत ने कहा उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा ऐसे समझी हैं, ये उनकी अपनी समझ की बात है। बाकी जिस हदीस के मुतल्लिक वो कहती हैं कि कुरान से टकराती है, बिल्कुल नहीं टकराती। ये सच है या झूठ लेकिन सर सैयद ने जहाँ पे लिखा है कि ये मेराज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब था, इसकी ताईद में बुलाए हैं कि हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु भी ये फरमाते थे कि ये ख्वाब था, और उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा भी यही फरमाती थी। उम्मुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह अन्हा के कौल की तोजी तो हमने रेज़ा इल्मास एक किताब में कर दी है। सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु को कहना कि यह ख्वाब था और उनका कुरान से दलील देना कि कुरान में रोया का लफ्ज़ है, उम्मत ने नहीं माना। कहना हज़रत कोई नहीं मानता। कौन फ़र्द है जो ये कहता है कि ये हदीस खुदा की किताब से टकराती है। बात तो यहाँ आ जाती है, उसकी तालीम क्या है, उसका इल्म क्या है, सोचने की बातें हैं ना। वो किस चीज़ को जानता है, वो किस चीज़ को नहीं जानता।
کمال کی بات سیدنا علی رضی اللہ عنہ کہ ہم کسی کی طرف اشارہ نہیں کر رہے، حاشا وکلا۔ ایک آدمی قرآن کریم کا درس دے رہا تھا، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ راستے سے گزر رہے تھے، اسے جو غلط سلط بیان کرنا تھا کرتا رہا، امیر المومنین چپ رہے۔ جب آگے گئے تو کسی نے کہا حضرت وہ درس کیسا تھا؟ انہوں نے کہا کون سا؟ ان کا وہ جو کہنے لگے، فرمایا کوئی قرآن کا درس تھوڑا ہی دے رہا تھا، وہ تو کہہ رہا تھا من آنا، مجھے پہچانو میں کتنا بڑا صاحب علم ہوں۔ وہ اپنی ذات کی طرف اور ذات کی بلندی کی کہ اشتہار دے رہا تھا، وہ قرآن کا درس تھوڑا ہی تھا۔ اس لیے جو آپ کہہ رہے ہیں اصول ہے اپنی جگہ پہ، لیکن اس اصول کو سر سید کو ایک اجازت دے دے کوئی کہ آپ استعمال کریں، لہٰذا معراج کا آپ انکار کر جائیں کہ یہ تو ایک خواب تھا، ایسے نہیں ہو سکتا۔ اللہ کہتا ہے انک لا تسمع الموتیٰ، اور آپ مردوں کو نہیں سنا سکتے، اور آپ کی حنفیت احادیث بھری پڑی ہیں کہ میت سنتی۔ اب یہاں اس بحث میں یہ کہنا کہ قرآن کی نفی ہے اور حدیث میں اثبات ہے، لہذا حدیث کے اثبات کو ہم قرآن کی نفی کی وجہ سے وہ حدیث کے اثبات کو ختم کر دیں گے، اتنا آسان مسئلہ تو نہیں ہے۔ میت میں سننے کی صلاحیت ہے نہیں ہے؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اس بات کے قائل تھے نہیں تھے؟ فتویٰ کس چیز پہ دیا جائے گا؟ کیا یہ صحرا ہے جو امت کے لوگوں کو ہرنوں کی طرح آزاد چھوڑ دینا ہے؟ یہ اس امت میں کوئی فکر تھی، کوئی راہ تھی، کوئی تفقہ فی الدین تھا؟ انہوں نے نظم اور ضبط اور مسائل اور پورا قانون بنا کے نسل در نسل منتقل ہوا ہے کہ بھی آپ مسلمان ہیں، یہ حد ہے اس بات کی اور یہ حد ہے اس بات کی۔ یہ تھوڑا ہی کیا جا سکتا ہے کہ ابا آپ فیصلہ کرنے بیٹھ جائیں گے گھر کے ان امور کا جہاں ماں اتھارٹی رکھتی ہے۔ شریعت کہتی ہے گھر کے جو امور ہیں، لباس ہے، کھانا پینا ہے، اخراجات ہیں، کہ ماں فیصلہ کرے گی، باپ کچھ بھی کہے ماں کی اطاعت ضروری ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ گوشت پر، والدہ کہتی ہیں نہیں آج تو یہ چیز، والدہ کی اطاعت ضروری ہے، وہ گھر کو کچن کو زیادہ، اور باہر جا کر لوگوں سے ڈیل کرنا، رشتے کرنا، خاندانوں کا تعلق ہے، قبائل کا آپس میں معاہدے ہیں، اس میں ماں کو تھوڑے ہی بھیجیں گے، اس میں تو باپ کی سنی جائے گی نا۔ تو شریعت نے ایک نظم، ایک زندگی دی ہے، یہ تھوڑا ہی حق دے دیا ہے کہ بچہ کل کو اٹھے اور اس پہ اعتراض کر دے، بچے اٹھیں اور اس کو۔ اسی لیے حضرت تھانوی نور اللہ مرکزہ کئی صاحبان علم تک پہ، محسن سلیمان ندوی رحمۃ اللہ تک پہ پابندی لگا دی۔ جو آتا تھا فرماتے تھے اچھا رہو مگر 3 دن چپ رہنا ہے، سن لو مجھے، پھر جو مرضی کہنا۔ وہ 3 دن کے بعد کوئی اعتراض ہی نہیں ہوتا تھا، بات کیا کرنی ہے۔ اسی اصول ٹھیک ہے، لیکن ہر ایک کو، سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو بھی تو انہوں نے قرآن ہی سے کہا تھا، کہ ان الحکم الا للہ، اللہ کے علاوہ کسی کی بات نہیں مانیں گے، نہ تمہاری نہ کسی اور کی۔ نہ ابو موسیٰ، 3 ہی تو آدمی تھے، عمر بن العاص، ابو موسیٰ اشعری اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ۔ انہوں نے کہا قرآن کہتا ہے تمہاری بات نہیں ماننی، اللہ کی ماننی ہے۔ جب قرآن کہتا ہے اور تم اپنی بات اس کے، تم کافر ہو، والعیاذ باللہ۔ آپ خود سوچیں کہ وہ جو چھوکرے اور لونڈے اٹھے تھے امیر المومنین رضی اللہ عنہ کے خلاف، اور خلافت کو انہوں نے برباد کرنے کی کوشش کی، اور پھر آخر سیدنا علی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا، کیا ان بچوں کی بات محض اس دلیل پہ مان لی جاتی کہ امیر المومنین کا فتویٰ اور صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا 700 سے زیادہ صحابہ رضی اللہ عنہ تھے، اور وہ نعرہ لگا رہے ہیں کہ قرآن میں یہ آیا ہے، تم یہ کہتے ہو قرآن کی بات کی وجہ سے تمہاری بات نہیں مانی جائے گی۔ ان میں سے کسی کو سمجھ نہیں آئی اور ان لڑکوں کو سمجھ میں آ گئی تھی۔ اس لیے ہر کسی کو یہ چیز نہیں دی جا سکتی کہ آپ فیصلہ کریں۔